बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, 5 आदात रखने वाली औरत से अल्लाह ताला सख्त नफ़रत करता है। एक मुसलमान होने की हैसियत से क्या आप ये तसव्वुर कर सकते हैं कि अल्लाह की ज़ात आपके घर वालों से, आपकी बीवी से, आपकी माँ से, बहन से, बेटी से सख्त नफ़रत करने लगे? एक मुसलमान के लिए ऐसा सोचना भी मुमकिन नहीं, लेकिन जाने अनजाने में मुसलमान ऐसे काम कर रहे होते हैं जो अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब बनते हैं। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़हानत से कौन सा शख्स वाकिफ़ नहीं, जिस शख्सियत को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म का दरवाज़ा कहा है। हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैंने अपने आबा व अजदाद से सुना, उन्होंने अपने बुज़ुर्गों से सुना, उन्होंने मेरे बाबा हज़रत सैयदना हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से सुना। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो एक दिन खुतबा दे रहे थे। अल्लाह के बंदों को दर्स इखलाक दे रहे थे, खूबसूरत ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीके बता रहे थे, ज़िंदगी बदल देने वाले सोने की तख्ती पर लिखने वाले जुमले इरशाद फरमा रहे थे। दौरान खिताब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, लोगों 5 आदतें ऐसी हैं जिनके अपनाने से अल्लाह ताला औरत से सख्त नफ़रत करता है। जो औरत इन 5 आदतों की दलदल में फंस जाती है, अल्लाह ताला ऐसी औरत से सख्त नफ़रत करता है। खुदारा अपनी बीवियों को, अपनी औरतों को, बहनों को, बेटियों को, माँओं को इन 5 बुरी आदत से बचाए रखना, ताकि वो अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना ना बने। लोगों ने पूछा, हज़रत वो 5 ख़तरनाक आदतें कौन कौन सी हैं? हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, पहली औरत, शोहर के सामने चीख कर चिल्ला कर बात करने वाली औरत। हर वक्त, हर घड़ी, हर लम्हे शोहर के सामने तल्ख लहजा अपनाने वाली औरत। चीखना चिल्लाना, ऐसी औरत पर फरिश्ते भी लानत करते हैं। जो औरत अपने मिजाजी खुदा अपने शोहर के आगे चीखती है, चिल्लाती है, बात करने का तौर तरीका नहीं, उसकी इज़्ज़त नहीं करती, इसको बातों बातों पर जलील करती रहती है, ये वो बदबख्त औरत है जिसकी ना तो नमाज कबूल होती है, ना ही कोई दुआ कबूल होती है, जब तक ये औरत तौबा नहीं करती। हज़रत सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, लोगों अपनी औरतों को तबलीग करो, अपनी औरतों को वाज़ो नसीहत करो कि वो इस बुरी आदत से दूर रहें, ताकि अल्लाह ताला के गज़ब से बच जाए, फरिश्तों की लानत से बच जाए। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, दूसरी आदत यतीम बच्चों पर जुल्म करने वाली आदत है। फरमाया, जो औरत यतीम बच्चों पर जुल्म करती है, यतीम बच्चे जिनका बाप फोत हो गया, बाप जैसा सहारा सर से उठ गया, माँ ने दूसरा घर आबाद कर लिया, माँ ने दूसरी शादी कर ली, अब माँ बच्चों पर जुल्म करने लगी, बच्चों को बात बात पे दुख देने लगी, दर्द देने लगी, तकलीफ़ें देने लगी, बच्चों का ख्याल छोड़ दिया, बच्चों की फ़िक्र छोड़ दी, बच्चों को इतना तड़पाया, इतना रुलाया, इतना जुल्म किया कि ये बच्चे बाप की कब्र पर जाकर माँ की शिकायत करने लगे, माँ का शिकवा करने लगे। फरमाया, ये वो औरत है जो अल्लाह ताला के गज़ब का निशाना बनती है। लोगों ने पूछा, हज़रत तीसरी आदत कौन सी है? फरमाया, तीसरी आदत मेहमान के आने पर मुंह बनाने वाली औरत। जब मेहमान घर आता है तो औरत का मुंह गंदा हो जाता है कि इस आए गए मेहमान को इज़्ज़त देनी पड़ेगी, उसके लिए खाना बनाना पड़ेगा, इसको पानी देना पड़ेगा, इसको बिठाना पड़ेगा, या कोई मेहमान घर आए उसको खाना नहीं देती, उसको पानी नहीं पिलाती, उसे इज़्ज़त नहीं देती, उल्टा बेइज़्ज़त करके घर से रुखसत करती है। फरमाया, ऐसी औरत भी अल्लाह ताला के गुस्से का निशाना बनती है, अल्लाह ताला की नफ़रत का निशाना बनती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला की 3 रहमतें ऐसी हैं जो इंसान को अच्छी नहीं लगती, जिन रहमतों को इंसान बुरा भला कहता है, बुरा भला समझता है। नंबर 1, बेटी जब तुम्हारे घर में आती है तो वो रहमत बन के आती है। बेटी जब तुम्हारे घर में पैदा होती है तो खुशियाँ मनाया करो, वो अल्लाह ताला की तरफ से रहमत बनकर तुम्हारे घर में आई है। दूसरी, बारिश जब बारिश आती है, बारिश भी अल्लाह ताला की तरफ से रहमत बनकर बरसती है। तीसरा, मेहमान जब मेहमान की आमद हो तो खुशियाँ मनाया करो, खुश होया करो, मेहमान की खातिर तवाज़ो किया करो, क्योंकि मेहमान अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे घर में रहमत बनकर आया है। मेहमान की खूब खातिर तवाज़ो किया करो, इज़्ज़त के साथ उसे रुखसत किया करो।
جب مہمان تمہارے گھر سے نکلتا ہے تو وہ تمہارے گھر میں چھپی بلاؤں کو بھی ساتھ لے جاتا ہے، پریشانیوں کو بھی ساتھ لے کے جاتا ہے، بے برکتی کو بھی ساتھ لے کے جاتا ہے۔ پوچھا گیا حضرت چوتھی عادت کون سی ہے؟ فرمایا چوتھی بری عادت ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحے شوہر کا دل توڑنے والی عورت، شوہر کو دکھ دینے والی عورت، شوہر کو درد دینے والی عورت، باتوں باتوں پہ شوہر کا جینا حرام کرنے والی عورت۔ یہ وہ عورت ہے جس سے اللہ تعالیٰ نفرت کرتا ہے۔ جب تک یہ عورت توبہ نہیں کرتی، ان عادات سے باز نہیں آتی، اس عورت کی نہ تو نماز قبول ہوتی ہے نہ تو دعا قبول ہوتی ہے۔ لوگوں نے پوچھا حضرت پانچویں عادت کون سی ہے؟ فرمایا پانچویں عادت نماز نہ پڑھنا، نماز سے سستی کرنا، نماز کے قریب نہ جانے والی عورت۔ جب نماز کا ذکر آیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ایک دن میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا، اللہ کے نبی نے فرمایا تھا قیامت کے دن ایک عورت کو اللہ کے حضور حاضر کیا جائے گا۔ یہ کون عورت ہوگی؟ بے نمازی عورت ہوگی جس نے ساری زندگی غفلت میں گزار دی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے عورت بتا تو نماز کیوں نہیں پڑھتی تھی، تو قیام کیوں نہیں کرتی تھی، تو اللہ کے حضور کیوں نہیں جھکتی تھی؟ یہ عورت کہے گی کہ اپنے خاوند اور فیملی کے کام کاجوں نے مجھے مصروف کر رکھا تھا، اور خاوند کے ظلم کی وجہ سے میں یہ فریضہ ادا نہ کر سکی، خاوند کے ظلم کی وجہ سے، خاوند کے خوف اور دبدبے کی وجہ سے میں نماز نہ پڑھ سکی۔ یہ وجہ سنتے ہی میرا اللہ فرمائے گا فرشتوں فرعون کی بیوی آسیہ کو سامنے لے کے آؤ۔ فرعون کی بیوی آسیہ حاضر ہو جائے گی۔ اللہ فرمائے گا اے بے نمازی عورت، فرعون کی بیوی آسیہ کو دیکھ، یہ آسیہ ہے ظالم بادشاہ کی بیوی۔ ظالم بادشاہ کی بیوی ہو کر بھی اس نے کبھی نماز نہیں چھوڑی تھی، ظالم بادشاہ کے گھر میں رہ کر بھی اس نے مجھے سجدہ کرنا نہیں چھوڑا۔ تیرا شوہر ظالم تو نہیں تھا، نہ اس کا شوہر بادشاہ تھا اور ظالم تھا، اور وہ ظالم خود کو خدا کہنے والا ظالم۔ اس ظالم شخص نے آسیہ کو طرح طرح کی اذیتیں دیں، کھانا پینا بند کر دیا، تپتی ریت پر لٹاتا رہا، اس کے اوپر ظلم ڈھاتا رہا، لیکن اس نیک بندی نے مجھے سجدہ کرنا نہیں چھوڑا۔ اگر کسی خاوند کا ظلم کسی عورت کو نماز سے روکتا تو سب سے پہلے آسیہ کو روکتا۔ اللہ فرمائے گا اے بے نمازی عورت، خاوند تیرا عذر غلط ہے، تو نے غفلت کی وجہ سے نماز نہ پڑھی، مجھے قیام نہ کیا، رکوع نہ کیا، مجھے سجدہ نہ کیا، شیطان کی گرفت میں آ کر تو نے ساری زندگی برباد کر ڈالی، قیمتی جوانی، قیمتی زندگی برباد کر ڈالی، دنیا کو بھی برباد کر دیا، آخرت کو بھی برباد کر دیا۔ یہ کہتے ہوئے اللہ فرمائے گا فرشتوں جہنم کے دروازے کھول دو، اس بدقسمت اور بدبخت عورت کو جہنم کی طرف جانے دو، وہ اس وجہ سے کہ یہ عورت نماز نہیں پڑھا کرتی تھی۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اپنی عورتوں کو واعظ و نصیحت کرنا، ان 5 بری عادات سے بچائے رکھنا، تاکہ تمہاری عورتیں اللہ کے غضب سے بچ جائیں، تمہاری عورتیں اللہ کے غصے سے بچی رہیں۔ یاد رہے ہماری خواتین میں ایسی نوبت تب آتی ہے جب ان میں دین کی تعلیمات سے ناواقف ہوں، اس لیے ہر ایک عورت کو چاہیے کہ وہ قرآن پاک پڑھے اور ترجمے کے ساتھ پڑھے، قرآن کا مطالعہ کرے، سیرت نبوی کا مطالعہ کرے۔ جب ایک عورت قرآن پڑھے گی، سیرت نبوی کا مطالعہ کرے گی، جب اسے شوہر کے مقام کا پتہ چلے گا، جب اسے شوہر کے مرتبے کا پتہ چلے گا، تو وہ ہرگز بھی شوہر کے آگے اونچی آواز میں بات نہیں کرے گی، وہ ہرگز بھی یتیم بچوں پر ظلم نہیں کرے گی، وہ کبھی بھی آنے والے مہمان کو نہیں ٹھکرائے گی، وہ کبھی بھی شوہر کا دل نہیں توڑے گی، وہ کبھی بھی نماز نہیں چھوڑے گی۔ اپنی عورتوں کو واعظ و نصیحت کرنا، قرآن کی تعلیم دینا، دین کی تعلیم دینا۔ اللہ پاک ہمیں دین کی مکمل سمجھ نصیب فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔